नाज़रीन, फ्लोटेला की 13 कश्तियों को रोका गया और 500 लोग जो इसमें शामिल थे, इसमें सवार थे, उनको अब जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं, इंफॉर्मेशंस जो आ रही हैं, इनको गिरफ़्तार कर लिया गया। इसमें 2 पाकिस्तानी हैं और कौन कौन से ममालिक के कौन कौन से लोग इसमें शामिल हैं फ्लोटेला में। और जो शुमाली कोरिया के सदर हैं, उन्होंने एक धमकी भी दी है इसराइल को कि अगर उनकी इसमें एक खातून हैं, उनको अगर 72 घंटों में रिहा नहीं किया गया तो कोरिया के प्रेसिडेंट ने ये कहा है कि वो इसराइल पे हमला कर देंगे। क्या ये हकीकत है या फिर ये कोई एक कहानी है? तफसीलात जानेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, टोनी ब्लेयर का नाम ही क्यों रखा गया? टोनी ब्लेयर का जो डोनाल्ड ट्रंप के दामाद हैं, उनके साथ क्या रिलेशन है और नेतन्याहू के साथ क्या ताल्लुक़ है? ये एक बहुत बड़ी चाल है, एक बहुत बड़ी गेम है जिसको एक्सपोज करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, जो सबसे अहम बात है वो है नेतन्याहू एक मुश्किल में फंस गए हैं। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के कहने पे ये जो पीस एग्रीमेंट है इसको एक्सेप्ट तो कर लिया है, लेकिन उनके अपने मुल्क में ही जो दाएं बाजू की जमातें हैं वो उनके ख़िलाफ़ खड़ी हो गई हैं। क्या नेतन्याहू अपनी हुकूमत इसराइल में बचा पाएंगे या नहीं बचा पाएंगे? ये भी एक बड़ी कहानी है जिसको एक्सपोज करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मशरिक़ वुस्ता में जो सबसे बड़ी खबर है वो है फ्लोटेला के हवाले से। ये जो फ्लोटेला है इसके अंदर अप्रोक्सीमेटली कोई 41 कश्तियाँ थी, छोटे जहाज़ थे जब ये शुरू हुआ सफ़र। तो अब इसमें से जो 13 कश्तियाँ हैं बिल आखिर वो गज़ा के उस इलाके में पहुँच गई जिसको कि उन्होंने कहा था जी कि ये आप ये कहें कि ये मुतनाज़ा इलाका है। इसराइल की बहरी इंतज़ामिया की जानिब से बारहा ये वार्निंग्स इशू की गई और फ्लोटेला में शामिल लोगों को ये बताया गया कि ये जो मकबूजा इलाका है गज़ा का, आपने यहाँ पे इंटर नहीं होना बल्कि आप किसी और रास्ते से चले जाएं। जिसके जवाब में जो फ्लोटेला वाले हैं, जो शुरका हैं, उन्होंने कहा कि नहीं, हम चूँकि ये सारा सामान गज़ा के जो महरूम और भूखे बच्चे हैं उनके लिए लेकर आए हैं तो हम फ्लोटेला को गज़ा में ही लेकर जाएंगे। जिसके जवाब में पहले वाटर कैनन के साथ इनके ऊपर हमला किया गया। फिर उसके बाद चंद एक कश्तियों को टक्करें भी लगीं जिससे जो फ्लोटेला के शुरका हैं वो गिर गए। और सोर्सेज ये बता रहे हैं कि बिल आखिर जो इसराइल की बहरिया है उसने फ्लोटेला में शरीक जो 13 छोटे जहाज़ हैं उनके ऊपर धावा बोला और फिर धावा बोलने के बाद 500 से ज़्यादा जो लोग फ्लोटेला में शामिल हैं उनको अपनी कस्टडी में ले लिया, उनको गिरफ़्तारी में ले लिया। इसमें जो पाकिस्तान की तरफ से 2 लोग हैं, एक तो सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान हैं और एक लाहौर के और नौजवान हैं। इन दोनों को भी जो इन्फॉर्मेशंस हैं वो यही बता रही हैं कि उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है, लेकिन अभी तक इसराइल की जानिब से सरकारी तौर पे गिरफ़्तार लोगों की जो लिस्ट है वो इशू नहीं की गई। मैंने आपको प्रोग्राम के स्टार्ट में बताया कि इसमें जो कोरिया की एक खातून है जिसको लेके कोरिया के सदर ने धमकी भी दी है कि अगर हमारी उस खातून को ना रिहा किया गया तो हम इसराइल के ऊपर हमला कर देंगे। लेकिन ये एक धमकी ही है क्योंकि एक खातून की वजह से इसराइल के ऊपर हमला नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, ये तो होगी फ्लोटेला की सिचुएशन। इट मीन्स दैट कि इसराइल की जानिब से अब ये चीज़ तो पूरी दुनिया को पता चल गई, एक्सपोज हो गई कि इसराइल नहीं चाहता कि गज़ा के जो भूखे बच्चे हैं उन तक खुराक और अद्वियात पहुँचे। अब ये जो फ्लोटेला है इसने ये हर प्लेटफॉर्म पर यूनाइटेड नेशंस तक इनकी जो सर्च की गई, इनकी तलाशी ली गई कि इनके पास कुछ भी नहीं था, ना कोई वेपन्स थे और ना ही इनके कोई जंगी अज़ाइम थे। ये तो अमन और पीस के तौर पे एज अ पीस एम्बेसडर ये जा रहे थे गज़ा में ताकि वहाँ के जो भूखे बच्चे हैं उन तक खाना, खुराक, उन तक कंबल और उन तक अद्वियात, मेडिसिन वगैरह वो पहुँचाई जा सकें। लेकिन इसराइल ने इनको वहाँ पे दाखिल नहीं होने दिया। इट मीन्स दैट अब ये सारी की सारी चीज़ें एक्सपोज हो गई हैं। अब हम आ जाते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का जो 20 नुकाती अमन मुआहिदा है, एग्रीमेंट है, उसको नेतन्याहू ने हालांकि उसमें बड़ी अमेंडमेंट करवाई और अपनी मर्ज़ी से कुछ ऐसी चीज़ें उसमें एंटर करवाई हैं, इंक्लूड करवाई हैं जिससे वो सर्वाइव कर सके अपनी कौम में और बच सके। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ नेतन्याहू क्या कहता रहा इससे पहले। नेतन्याहू ने इसराइली कौम को ये यकीन दिलाया है कि वो ये जो पूरी की पूरी ज़मीन है, पूरे का पूरा जो मुल्क है फ़लस्तीन इसराइल वाला, इस पूरे के पूरे इलाके पे वो कब्ज़ा करेगा। फिर उसने अपने लोगों को ये भी बताया हुआ है कि वो एक ग्रेटर इसराइल बनाएगा। लेकिन अब क्या हो रहा है कि नेतन्याहू तो फंस गया है क्योंकि ट्रंप ने ये कहा है कि बिल आखिर कभी ना कभी फ़लस्तीन की कोई आज़ाद रियासत वो कायम होगी। अभी ये बिफोर टाइम है कि ये कहना कि फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत कायम होगी। लेकिन जो नेतन्याहू के हमायती हैं, जो उसकी मुल्क में दाएं बाजू की जमातें हैं जो कि उसको सपोर्ट करती हैं, उन्होंने अब ये वार्निंग दी है नेतन्याहू को कि अगर तुमने
کوئی مزید شرائط اس میں انکلوڈ کی جس سے فلسطینیوں کے حقوق کا تحفظ ہو سکے تو ہم تمہاری حکومت بھی گرا دیں گے۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے کہ ایک اسرائیلی وزیر اعظم جس نے امریکہ کے ساتھ مل کے، یاسر عرفات کے ساتھ مل کے اس نے کوئی امن معاہدہ کیا تھا، اور یہ دو ریاستی جو ہے معاہدہ ہے اس کے اوپر وہ عمل درآمد کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اس کو اس کے مقامی لوگوں نے ہی گولی مار دی تھی۔ تو اب نیتن یاہو کی زندگی بھی خطرے میں ہے اور اقتدار بھی خطرے میں ہے۔ ناظرین اب ہم آ جاتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اور یہ جو اسرائیلی ہے نیتن یاہو ہے، انہوں نے مل کے ٹونی بلیئر کا نام کیوں لیا؟ اچھا میں آپ کو تھوڑا سا ایک تو بتا دوں کہ ابھی جو برطانیہ کے موجودہ وزیر اعظم ہیں انہوں نے جب ٹونی بلیئر کا نام لیا تو انہوں نے کہا اس کا ذکر ہی نہ کریں، یہ انتہائی خطرناک آدمی ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا 2003 میں جب ٹونی بلیئر وزیر اعظم تھا تو اس نے عراق کے اوپر جب امریکہ نے حملہ کیا تھا تو اس میں انہوں نے میس ویپنز یوز کیے تھے اور عراق کی ڈسٹرکشن میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ جی صدام حسین کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں اور وہ دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ لیکن جب پورا انویڈ ہو گیا تھا عراق تو وہاں سے کچھ بھی نہیں نکلا تھا، نہ کوئی نیوکلیئر ویپنز نکلے تھے اور نہ ہی وہاں سے کوئی اور اسلحہ نکلا تھا۔ تو ٹونی بلیئر وہاں پہ ایکسپوز ہو گئے تھے۔ عرب کے لوگ، مشرق وسطیٰ کے لوگ ٹونی بلیئر کو اچھا نہیں سمجھتے اسی وجہ سے۔ لیکن ٹونی بلیئر کو کون سپورٹ کر رہا ہے؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک بہت بڑی خبر ہے۔ ٹونی بلیئر کو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو داماد ہے یہ جیرڈ کشنر، یہ چونکہ ٹونی بلیئر کا بزنس پارٹنر ہے اور اسرائیل کا وزیر اعظم نیتن یاہو اس کا ایک جو ایمبیسڈر ہے رون ڈریمر، یہ دونوں رون ڈریمر اور جیرڈ کشنر یہ دونوں مل کے ٹونی بلیئر کا انہوں نے نام فائنل کیا، ٹرمپ کے سامنے ان کا نام پٹ کیا، اور ٹرمپ نے ٹونی بلیئر کو اس لیے رکھ لیا کیونکہ ایک تو ٹونی بلیئر کا ایکسپیرینس تو ہے نا مشرق وسطیٰ میں، آلریڈی یہ 10 سال تک وزیر اعظم رہا ہے برطانیہ کا، اور مشرق وسطیٰ کی جو بڑی قیادت ہے اس میں فلسطینی بھی ہیں، اسرائیلی بھی ہیں، ان کے ساتھ ٹونی بلیئر کے اچھے ریلیشنز ہیں۔ تو یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید ٹونی بلیئر اہم کردار ادا کر سکے، لیکن ناظرین ٹونی بلیئر کو یہاں پہ رکھنا صرف اور صرف بزنس پرپسز کے لیے جو کہ ٹرمپ اور یہ جو نیتن یاہو ہے ان دونوں کو سوٹ کرے گا، اس کے علاوہ اسرائیلی اور فلسطینیوں دونوں کو سوٹ نہیں کرے گا۔ ایون کہ برطانیہ کے وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں کہ کسی اور بندے کا نام رکھ لیں، یہ آپ نے صحیح انتخاب نہیں کیا۔ اب ناظرین خبریں کیا ہیں؟ خبریں ایک تو یہ ہیں کہ فلوٹیلا کو روک لیا گیا ہے اور ان کو اجازت نہیں دی گئی، گرفتاریاں ہو گئی ہیں۔ لیٹ سی دیٹ کہ ان کی لسٹ کب جاری کی جاتی ہے، پھر ان کی رہائی کا پروسیس شروع ہوگا۔ مختصراً یہ کہ خوراک، ادویات اور جو دوسرا سامان ہے وہ غزہ میں نہیں پہنچا، بھوک سے مرنے والے بچوں کی ہلاکتیں کنٹینیو رہیں گی، نہیں رکیں گی۔ نمبر 2، دوسری بات، اب یہ جو امن کا معاہدہ بنایا گیا ہے، نیتن یاہو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک پاؤں رکھ دیا نیتن یاہو کے اوپر، اور سب سے پہلا امتحان تو نیتن یاہو کا ہے۔ لیٹ سی دیٹ کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اگر وہ اس کو ایکسیپٹ کرے گا اور اگر اس کی جو دائیں بازو کی جماعتیں ہیں وہ ناراض ہوں گی تو نیتن یاہو کا اقتدار بھی جائے گا اور زندگی بھی جائے گی۔ یہ کنفرم سورسز کی رپورٹ ہے اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ نمبر 3، ٹونی بلیئر اس کا نام متنازع ہو گیا ہے۔ اٹ مینس دیٹ کہ یہ جو معاہدہ ہے یہ اپلائی ہونے سے پہلے، امپلیمنٹیشن سے پہلے ہی اس متنازع کی جو حیثیت ہے وہ آپ یہ کہیں کہ متنازع ہو گئی ہے۔ اب اس کے بعد مشرق وسطیٰ کی جو سچویشن ہے اس کا حل کیا ہوگا؟ حماس اور پھر فلسطین کی جو قیادت ہے کیا وہ اس معاہدے کو ایکسیپٹ کرے گی یا نہیں کرے گی؟ یہ ایک بیفور ٹائم ایک سوالیہ نشان ہے۔ پھر اس کے بعد قطر نے بھی اس کے اوپر آپ کے سامنے ہے کہ کل انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کر دیا۔ یورپ کے کئی ممالک ہیں وہ بھی اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں۔ کیونکہ اس میں جو 2 ریاستی سلوشن ہے اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ یہ جو اسرائیل خصوصاً جو غزہ کے بھوکے بچے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کی مدد فرمائے اور کہیں نہ کہیں سے ان کی دعا سنی جائے تاکہ وہ آنے والے دنوں میں یہ جو وہاں پہ اموات ہو رہی ہیں وہ ختم ہو سکیں۔ اللہ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔